बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फलक। अस्सलाम वालेकुम सितारा। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। तो फलक आज किस टॉपिक पे हम बात कर रहे हैं? आज भी एक बड़ा प्यारा और अहम मौजू है वक्त की पाबंदी के हवाले से। बहुत इसके प्यारा ऊपर मौजू भी है। हाँ, जितना बोलें कम है कम है। और सब जितना जानते हैं मेरे ख्याल में हम शायद उतना भी ना जानते हो। सही बात है, लेकिन जितना हमें समझ है या जितना हम जानते हैं आपस में उस बातें हिसाब करते बातें हैं। हम आपस में बात करते हैं, तो फिर हम सोचते हैं कि आपके साथ भी हम शेयर करें वो बिल्कुल, बातें। और अफसोस की बात ये है कि जानते सब है लेकिन पाबंदी कोई नहीं कोई नहीं करता। इसलिए हम दोनों ने ये कहा कि चले शायद कि हम दोबारा कोई बात करें तो कोई एक आधा बंदा हाँ, टाइमिंग सेट कर ले जिसकी आउट हुई हुई क्योंकि हम दो दोस्तें हैं, हम दो सहेलियां हैं, हम दो पड़ोसने हैं, हम दो हमजोलियां हैं। तो इसलिए हमने सोचा कि आपके साथ भी जो हम आपस में बातचीत करते हैं, आपके साथ भी छोटी छोटी बातें हैं उनको शेयर करें। बिल्कुल। हाँ, और आजकल बच्चे जो हैं वो बड़ा ही बेगौरी का शिकार हो गए हैं, पेरेंट्स भी, यानी कि हम लोग घंटों बैठ बड़े लोग के भी। बिल्कुल घंटों हाँ, मोबाइल में हम बैठे रहते हैं। नमाज कितना। का टाइम लेट हो रहा है, हमें हाँ, परवाह नहीं सबसे है। बड़ी बात है नमाज की पाबंदी। नमाज की वक्त पाबंदी, पड़ी नमाज जो है ना, उसकी बात ही हो रहा हाँ जी बिल्कुल है। ऐसे ही है। हाँ, पर आप ये देखें कि अल्लाह ताला ने जब इस दुनिया को एक वक्त के निजाम पे बिल्कुल सेट किया, फिर इस हाँ, दुनिया का निजाम शुरू किया। बिल्कुल। सूरज का निकलना, गरूब होना, मौसमों का बदलना, रमजान का आना, यानी कि आप ये देखें कि अल्लाह हर ताला ने चीज वक्त पे हर चीज सेट और करके हमें हर भेजा। चीज कितनी पाबंदी से अब तक चल रही अब है, तक चल रही है, कयामत और तक चलेगी। सारी चीजें पूरे अपनी पाबंदी के साथ, वक्त के साथ वो सेट बिल्कुल। है, और जो हम अल्लाह ताला ने सेटिंग की है। बिल्कुल, और हम कितने यानी कि किस तरह के सुस्त इंसान हैं कि हम हाँ, उसके निजाम में रहते हुए अपनी टाइमिंग्स खराब करके बैठे हैं। बिल्कुल। जबकि अल्लाह ने हमें एक इतनी सेट मिसाल दी हुई है इस दुनिया की, किस हाँ, तरह वो एक महवर बहुत में सारी मिसालें घूम हैं। रही है, चांद हाँ, के इर्द गिर्द चक्कर लगा रही है, सूरज उसके इर्द गिर्द है, अपने खुद का उतना इतना अच्छा और सर्कल है 24 पूरा घंटे का। मतलब हाँ, वो एक तो निजाम जो चल रहा है पूरी पाबंदी से चल रहा है। पाबंदी से चल रहा है। हाँ, तो हम लोग अफजलीन कहते हैं ना, इबादत वही है जो वक्त पे की जाए, वक्त जो अल्लाह को की पसंदीदा तरीन इबादत है। इबादत तो है। कज़ा का टाइम करीब हो रहा होता है और हम लोग जो नमाज है वो पढ़ रहे होते बच्चों हैं, को कह रहे होते हैं कि जी हमने तो पढ़ लिया, आप लोग भी पढ़ पढ़ लें। लो। तो ये बड़े अफसोस की बात है कि हम लोग 6-6 घंटे स्क्रीनिंग कर लेते हैं, हमारे बच्चे गेम्स में बैठे रहते हैं, लैपटॉप्स पे बैठे रहते हैं, जी काम हो रहा है। लेकिन जब कज़ा होने में कोई 5 मिनट रहते हैं उसके बाद हम लोग उठते हैं कि जी वो नमाज पढ़ लें। नमाज अब टाइम खत्म होने लगा है, हाँ जी। नमाज पढ़ ले। तो वो ठीक है, आप नमाज तो पढ़ लेते हैं, लेकिन अब अल्लाह ताला बहरहाल कबूल करे। लेकिन हाँ, जब आप इतने डिलेज करते हैं अपने वक्त में, तो एक तरक्की याफ्ता जो कौम है ना, वो हमेशा हमसे ज्यादा जितनी भी कौमें तरक्की पर हैं, उन्होंने अपने वक्त का पाबंदी के ऊपर बात ये निजाम है। अपना हाँ, रखा हुआ अलग है। बात ये है कि बाहर के मुल्कों में डे लाइट में सारे काम होते हैं। बिल्कुल 6 बजे अगलों के सुबह के काम स्टार्ट हो जाते हैं। स्टार्ट हो जैसे जाती ही दिन निकलता है वो लोग अपने काम स्टार्ट करते हैं, है। बिल्कुल और जैसे ही शाम के 6 बजते हैं, दिन ढलता है, तो उनके काम बंद हो जाते हैं। बंद हो जाते हैं। इसी वजह से वहां पे एनर्जी का कोई मसला नहीं है, क्योंकि वो सूरज की एनर्जी यूज करते हैं। बिल्कुल हमारे ये है कि जो सॉरी टू से जो बिजनेसमैन लोग हैं, वो जी 12 बजे तो दुकानें खुलती हैं, खुलती 12-1 बजे, हैं। और बिल्कुल फ्राइडे वाले दिन तो जुम्मे की नमाज के बाद। तीन बज जाते हैं, हाँ, 3 बज जाते हैं, तो फिर वो उस टाइम पे, और फिर रात को फिर 12-1 बजे तक। अर्ली हाँ, बंद हो जाते हैं। तो आप तो एनर्जी आपका का भी वो आप मसला रहता है फिर, बिल्कुल, और क्या कहते हैं और फिर आपका वो कारोबार का सारा टाइम वो साइकिल जो है ना वो उलट खराब हो हो रहा है। जाता है। और बच्चे जो हैं आजकल, सच्ची बात है, सारी सारी रात जागते हैं, सारा सारा दिन दिन सोते हैं। सोते हैं। और रात का जागना जो है वो आपकी सेहत के लिए कितना नुकसानदेह सबको पता है, लेकिन सब जाग रहे होते अल्लाह ताला ने किसी वजह से ही रात बनाई है कि रात को आपका सुकून करें आप, हैं। और बिल्कुल दिन में आप काम करें। काम करें, और लेकिन यहाँ पे यहाँ पे सारा उलट सिस्टम। निजाम है, हाँ, सेहतें खराब है। बिल्कुल। और नेगेटिव एनर्जी आपके अंदर इसीलिए आती है क्योंकि आप रात को जागते हैं। ठीक है, जिन लोगों की मजबूरियां, वो मजबूरी है, ऑनलाइन कई काम लोगों कर की रहे हैं, जॉब होती है। जॉब्स ऐसी होती हैं, चलो लेकिन जिन लोगों को मजबूरी नहीं है ना, वो भी बिला वजह ही सुबह 4-4 बजे तक जाग रहे हैं। वो मोबाइल में जाग रहे होते हैं ना, वो मोबाइल मोबाइल देखते में देखते। जाग रहे हाँ, होते हैं। और यानी कि आप ये देखें कि वक्त जो है वो ऐसा, यानी कि वक्त होता है कि आप रिपेयर करती है आपकी बॉडी, आप बिल्कुल। उसको वो वक्त नहीं देते हैं सो के आराम करके,
تو آپ ایک مستقل چڑچڑے پن کا شکار رہتے ہیں. اگر نیند نہ پوری ہو رہی ہے, صحت بہت تباہ ہو رہی ہے, اور نیند نہ پوری ہو تو. اور چھوٹے چھوٹے بچوں کو نظر کی اینک لگی ہوئی ہے. اچھا آپ ہر گھر میں جائیں, ہر گھر کے بیڈ روم سے موبائل کی روشنی آ رہی ہوتی ہے, ماں الگ لگی ہوتی ہے, باپ الگ لگا ہوتا ہے, بچے الگ لگے ہوئے ہیں. تو یہ نظام ٹھیک ہے, موبائل استعمال کریں, لیکن ایک رات کا جب وقت آتا ہے نا, اپنے آپ کو پابند رکھے کہ ہم نے اب اس کو نہیں استعمال کرنا. اچھا ایون شادیوں میں جو فنکشن وغیرہ ہوتے ہیں, شادیاں ہوں, کوئی بھی فنکشن ہو, کارڈ پہ آپ کے لکھا ہوتا ہے 5, 5:30, 6 بجے کا ٹائم, لیکن کوئی بھی نہیں جاتا. ایون کہ ان کے اپنے گھر والے نہیں جاتے. ہاں, وہ کہتے ہیں 5, 6 بجے کس نے آنا ہے, کہتے ہیں ہم نے 5 بجے لکھا ہے, لوگ 7 بجے آئیں گے, 8, 9 بجے اس پہلے کسی نے نہیں جانا. یعنی کہ 7, 7:30 بجے تو گھر والے جاتے ہیں 5 بجے کا لکھوا کے. اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو پابندی کرتے ہیں. میرے ماموں ہیں, اللہ بخشے, فوت ہو گیا ابھی کچھ عرصہ پہلے. تو وہ جو تھے نا, وہ گھر والوں کو نا, وہ جہاں بھی جانا ہوتا تھا کسی شادی میں, وہ کہتے تھے جلدی کرو جلدی کرو, اتنی جلدی چلے جاتے تھے کہ ابھی پتہ چلتا تھا ہال میں صفائیاں ہو رہی ہیں. بالکل. اور ان کے بچے کہتے تھے کہ آپ ہمیں زبردستی لے آتے ہیں, سب سے پہلے ہم شرمندہ ہوتے ہیں. تو یہ تو حال ہے ہمارے ادھر. اور جو وقت کی پابندی کر رہا ہے وہ بیچارہ شرمندہ ہو رہا ہے, وہ شرمندہ ہو رہا ہے, اور جو نہیں کر رہا وہ. میری اپنی فیملی میں بھی میرے ابو کی مثال ہے, میرے اپنے کافی فیملی والوں کی مثال ہے سمیت ہم لوگوں کے, کہ ہم لوگوں کو تو سچی بات ہے جسے کہتے ہیں کھلبلی مٹ جاتی ہے. ٹائم پہ نکلو, ٹائم پہ کرنا ہے, ٹائم پہ اگلے نے بلایا, لیکن جب ہم جاتے ہیں تو ہم بہت شرمندہ ہوتے ہیں کہ گھر والے بھی نہیں پہنچے. وہی بات نا, جو وقت کی پابندی کرتا ہے وہ شرمندہ ہوتا ہے. وہ شرمندہ ہوتا ہے, حالانکہ اس کو شرمندہ نہیں ہونا چاہیے. بالکل شرمندہ ہونا جو لیٹ ہے اس کو شرمندہ ہونا چاہیے. بالکل بالکل. اور آپ اپنی زندگی قانون قدرت کے خلاف رہ کے چلائیں گے تو اس میں ہمیشہ نقصانات ہی ہیں, ہماری صحت کے بھی, دماغی صحت بھی, جسمانی صحت بھی. تو اللہ نے جو نظام بنایا اس کے ساتھ چلنا چاہیے. اپنے آپ کو ہر طرح کی ٹائمنگ, اپنی عبادات میں, اپنے کام پرفارم کرنے میں. ماں ایک آواز دیتی ہے کہ بیٹا اٹھ کے یہ کام کر لو, کر لیں گے, بچے بیٹھے رہتے ہیں, اور دو ماں بیچاری خود اٹھ کے کر لیتی ہے. اب حالانکہ یہ بھی اسی وقت ٹائم آپ اٹھو, ٹائم پہ پرفارم کر لو وہ کام. یہ بھی چیز اسی میں آ جاتی ہے نا, وقت میں ہی آ جاتی ہے. گھر کے چھوٹے چھوٹے کام ہوتے ہیں, مائیں ہم لوگ بھی ڈیلے بعض دفعہ کر لیتے ہیں, لیکن اگر آپ اسی وقت اٹھ کے کریں تو ایک خوشی کا احساس ہوتا ہے, بالکل ایک سکون کا احساس ہوتا ہے کہ ہم نے ٹائم پہ کام کر لیا, ایک ٹائم بچتا ہے, آپ کو ریسٹ کا موقع ملتا ہے. نہیں تو آپ لیٹے ہوئے بھی ہوتے ہیں, دماغ پہ مستقل ہرڈل چل رہی ہوتی ہے کہ ابھی یہ کام کرنا ہے. تو بجائے اس سے کہ آپ اس کو بیٹھ کے سوچیں, اس کو اس کے وقت کے اوپر کر لیں. بالکل تاکہ آپ کو وہ ٹینشن نہ ہو. آپ لیٹے ٹینشن بھی لے رہے ہیں, کام بھی نہیں ہو رہا, اور آپ کا دماغ مسلسل یہ سوچ رہا ہے میں نے یہ کام کرنا ہے. تو اس سے بہتر نہیں کہ آپ اس کے ٹائم کے اوپر کر کے بالکل تو آپ فری ہو جائیں. اور ہم نے ایک انٹرویو دیکھا تھا عبدالستار ریڈی صاحب کا, کہ وہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے, اتنے اچھے اور انسانیت کی خدمت کرنے والے انسان. تو وہ کہنے لگے کہ مجھے جو سب سے بڑا افسوس ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ میں ایک جگہ پہ گیا اور میرا انٹرویو, یعنی کہ میں نے انٹرویو میں بتا رہے تھے کہ وہاں پہ جو تھے وہ کہہ رہے تھے کہ شاید انہوں نے کہا کہ آپ کے لیے کیا چیز یہ ہے کہ آپ کو کیا چیز محسوس کرتے ہیں. ان کو کسی نے کہا تھا کہ ہم آپ کو چیک دینا ہے, ہم نے تو وہ چیک لینے کے لیے جانا تھا انہوں نے. تو انہوں نے جو ٹائم دیا وہ اینڈ ٹائم پہ پہنچ گئے. وہ ہاں بالکل. تو آگے سے جن صاحب نے چیک دینا تھا وہی کو 4 گھنٹے لیٹ آئے. تو اس دوران ان کا کتنا ٹائم ویسٹ ہوا, وہ کتنا کارآمد انسان تھے, سب کی خدمت کرنے والے. تو انہوں نے کہا کہ میرا سب سے بڑا ڈیزاسٹر یہی ہے کہ میں ظاہر وقت کی لوگ پابندی نہیں کرتے. لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ وہ شاید کہیں گے کہ کہیں آگ لگ گئی, کہیں دھماکہ ہو گیا, لیکن انہوں نے کہا کہ ایک وقت کا کسی نے خیال نہیں کیا مجھے بلا کے, اور میں اپنے وقت پہ پہنچا ہوا تھا. اور آنے والے سب سے بری چیز وہ لگتی تھی کہ کوئی ٹائم پہ بلائے اور ان کے 4 گھنٹے ضائع کرے. تو یہ تو حال ہے, اچھے اچھے لوگوں کی عزت کا کوئی خیال نہیں ہے. تو یہ ہے کہ یہ بھی ایک بہت اچھا اور اہم ٹاپک ہے, اس کے اوپر انشاءاللہ تعالی ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو بھی بنائیں گے انشاءاللہ, اور کوشش کریں گے جو ہم آپس میں بیٹھ کے بات کرتے ہیں ہم بھائیوں کی طرح کریں, بالکل دوستوں کی طرح آپ سے شیئر کریں. تو اسی خوبصورت بات کے ساتھ لائک کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ اگلی ویڈیو کا آپ کو نوٹیفیکیشن ملے. تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.